मैं उस वक्त हॉस्टल से काफ़ी दूर निकल आई थी। थकन मेरे जिस्म के हर हिस्से पर गालिब आ चुकी थी। सर्दी के बावजूद मेरे माथे पर पसीने के कतरे नुमायां हो रहे थे। मेरी सांसें इतनी तेज थी कि मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे मेरा सीना फट जाएगा, लेकिन इसके बावजूद मेरे कदम रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। मैं अनजाने खौफ के ज़ेरे असर एक अनजान मंजिल की तरफ मुसलसल भाग रही थी। ये रास्ता सुनसान था और चारों तरफ फैली हुई वीरानी मेरे दिल पर खौफ की तहें जमा रही थी। हमारा हॉस्टल एक सुनसान इलाके में वाक़ था। अब जैसे हर कदम के साथ मेरा दिल बेतरतीब धड़कने लगा। एक कमज़ोर सी लड़की का रात के इस पहर यूं तन्हा सड़क पर चलना जैसे किसी खतरे को दावत दे रहा हो। मुझे ऐसे लगा जैसे कोई मेरे पीछे आ रहा है, लेकिन पलट कर देखने की हिम्मत मुझ में नहीं थी। इसीलिए मैं अपनी रफ्तार बढ़ाती गई, खुद को मजबूर करती गई कि रुकने का सोचना भी मना है। रास्ते में कई बार रुककर सांस लेने की कोशिश की, लेकिन हर बार एक नामालूम खौफ मुझे दोबारा चलने पर मजबूर करता। मैंने आसपास देखा कि शायद कोई सवारी नजर आ जाए, लेकिन उस कड़ाके में ये गलियां और रास्ते जैसे इंसानों की मौजूदगी से खाली हो चुके थे। न कोई गाड़ी नजर आ रही थी, ना कोई इंसान। यूं लग रहा था जैसे इस सुनसान रास्ते पर सिर्फ मैं और मेरा खौफ मौजूद है। मेरे दिल की धड़कन मेरे कानों में गूंज रही थी और सर्दी के बावजूद मेरा जिस्म पसीने से शराबूर हो रहा था। अंधेरे की गहराई और खामोशी ने मेरे वजूद पर एक अजीब सा खौफ तारी कर दिया। कहीं कोई कुत्ता भौंकता हुआ आता तो मेरा दिल दहल जाता, और कहीं किसी झाड़ी की हरकत मुझे मजीद तेज भागने पर मजबूर कर देती। उस बेचैनी और इस्तराब में अचानक मेरी नज़र दूर से झिलमिलाती एक रोशनी पर पड़ी। वो रोशनी अंधेरे में किसी उम्मीद की किरण के जैसी थी, जैसे किसी ने या तो लालटेन जलाई हो या फिर आग का हल्का सा शोला हो। मेरे दिल में उम्मीद की एक हल्की सी किरण जाग उठी कि शायद वहाँ कोई इंसान होगा, कोई जगह होगी जहाँ मैं पनाह ले सकूं। और अपने खौफ और थकन को भुलाकर मैं उस रोशनी की तरफ बढ़ने लगी। जैसे जैसे मैं रोशनी के करीब पहुंचती गई, मुझे अंदाजा हुआ कि ये किसी पुरानी हवेली का हिस्सा है। एक पुराना सा बल्ब हवेली के बड़े से दरवाजे के ऊपर टिमटिमा रहा था। उसकी जर्द रोशनी उस वीरान रास्ते में अजीब पुरस्रारियत भर रही थी। हवेली का दरवाज़ा लकड़ी का बना हुआ था और वक्त के असरात से काफ़ी खस्ता हाल लग रहा था। मैंने थोड़ा झिझकते हुए दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाया। दिल में कई सवाल उठ रहे थे। क्या यहाँ कोई होगा? क्या मुझे यहाँ पनाह मिल सकेगी? मैंने हिम्मत करके दरवाजे को धक्का दिया तो हैरत की इंतहा न रही। वो बगैर किसी मुज़ाहमत के खुलता चला गया। उस वक्त मेरे दिल में खौफ और तजस्सुस की मिली जुली कैफियत पैदा हो गई। रात के उस पहर एक वीरान हवेली का दरवाज़ा यूं खुला होना किसी मुअम्मे से कम नहीं था। लेकिन अपनी हालत देखते हुए मैंने अपनी खुशकिस्मती पर शुक्र अदा किया और अंदर कदम रखा। जैसे ही अंदर दाखिल हुई, एक अजीब सी ठंडक ने मेरा इस्तकबाल किया। ये ठंडक सिर्फ मौसम की नहीं थी, बल्कि इसमें कुछ ऐसा था जो मेरी रूह को झंझोड़ रहा था। मैंने अपनी शॉल को अच्छी तरह से लपेटा और आगे एहतियात से बढ़ने लगी। अंदर का माहौल बिल्कुल खामोश था, जैसे किसी ने सदियों से यहाँ कदम न रखा हो। दीवारों पर जाले लगे हुए थे और कमरे के कोनों में परिंदों ने अपने घोंसले बना रखे थे। हवेली की खस्ता हाली देखकर अंदाजा हो रहा था कि ये काफ़ी अरसे से खाली पड़ी है। मैं एक बड़े से कमरे में पहुंची जहाँ पुराना फर्नीचर बिखरा पड़ा था। अलमारियाँ गर्द से भरी हुई थी और मेज़ों पर मिट्टी की मोटी तह जमी हुई थी। ये सब देखकर मुझे यकीन हो गया कि यहाँ कोई नहीं रहता, लेकिन फिर भी दिल में अजीब बेचैनी और खौफ बाकी था। मैंने खुद को तसल्ली दी कि इस वक्त मेरे पास और कोई ठिकाना नहीं है। थकन और भागने की मुशक्कत ने मुझे मजीद चलने से रोक दिया था और यूं उस हवेली में कुछ वक्त रुकने का फैसला किया। ये जगह मेरे लिए जितनी पुरस्रार थी उतनी ही खौफनाक थी, लेकिन मैंने दिल मजबूत किया और फैसला किया कि किसी महफूज कोने में जाकर आराम करूंगी। जैसे ही मैं हवेली की गहरी खामोशी में खोई हुई थी, एक हल्की सी आहट ने मेरे कानों को चौकन्ना कर दिया। मैंने फौरन पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहाँ कुछ नहीं था। शायद ये सिर्फ मेरा वहम था या फिर उस हवेली का कोई और राज। मुझे उस हवेली की पुरस्रारियत से खौफ तो महसूस हो रहा था, लेकिन मैं उस वक्त कहीं और जाने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। मुझे उस वक्त शदीद थकावट महसूस हो रही थी और इतनी दूर तक भाग कर आने के बायस मेरी टांगें तो जैसे जवाब दे गई थी। इसीलिए मैंने सोच लिया था कि कुछ देर यहाँ रुककर फिर आगे का सफ़र जारी रखूंगी। तभी कमरे के अंदर एक अजीब सी नागवार सी बू फैली और कमरे के अंदर एक भारीपन महसूस हो रहा था। ऐसे लग रहा था जैसे बरसों से इस कमरे को किसी ने खोला ही नहीं। लेकिन मैं जब दाखिल हुई तो कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था। एक लम्हे के लिए खौफ की एक लहर मेरे वजूद में दौड़ने लगी, लेकिन फिर अपनी थकावट और रात के आखिरी पहर का सोचकर मैं कमरे में मौजूद वाहिद चारपाई पर आकर लेट गई। ये चारपाई बहुत बड़ी थी, जैसे कोई कदीम चारपाई होती है। बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे पायों के साथ बनी ये रंगीन चारपाई उस वक्त मेरे सुकून का बायस बन रही थी। मैंने इधर उधर हाथ मारकर अपने लिए एक नरम सा तकिया तलाश किया
और फिर उसके ऊपर सर रख कर लेट गई। अभी मैंने सर रखा ही था कि सुकून की एक लहर मेरे वजूद में दौड़ती चली गई और मैं फ़ौरन नींद की वादियों में उतर गई। मेरा नाम ज़ोया है और मेरी उम्र 19 बरस है। मैं एक छोटे से गांव की रिहायशी हूँ जहाँ पर तालीम की सहूलतें कुछ खास नहीं थी। मैट्रिक करने के बाद मुझे कॉलेज में दाखिला लेना था और इसीलिए मैंने घर पर अम्मा के साथ इस बात पर खूब बहस की कि मुझे कॉलेज में दाखिला दिलवाया जाए। वो तो मैट्रिक में भी मेरे नंबर अच्छे थे और कुछ मेरी उस्तानियों ने मेरी बहुत तारीफ़ की और अम्मा अब्बा को इस बात पर कायल कर लिया कि मुझे आगे ज़रूर पढ़ना चाहिए, वरना अम्मा तो चाह रही थी कि अब मेरे हाथ पीले कर दिए जाएं और मैं ऐसा नहीं चाहती थी। यही वजह थी कि मैंने अपनी उस्तानियों से मदद मांगी और उन्हें माँ बाप को कायल करने के लिए कहा। मेरी उस्तानियों का कहा मेरे वालिदैन के लिए हरफ आखिर साबित हुआ और उन्होंने फ़ौरन रजामंदी दे दी। अब्बा अगले ही दिन जाकर शहर के मारूफ कॉलेज में दाखिले का फॉर्म लेकर आए। यूँ मेरा दाखिला शहर के एक अच्छे और मारूफ गवर्नमेंट कॉलेज में हो गया और साथ ही मैंने हॉस्टल में भी दाखिला ले लिया, क्योंकि मैं गांव से रोज़ शहर आना जाना नहीं कर सकती थी। अगर मैं रोज़ का आना जाना करती तो सफ़र में बहुत वक्त लग जाता और थकावट अलग होती। इसीलिए अब्बा ने मेरा दाखिला हॉस्टल में करवा दिया, जहाँ से मैं 15 दिन बाद घर आ सकती थी और 1-2 दिन घर रुक सकती थी। मैं बेहद खुश थी क्योंकि आला तालीम हासिल करना मेरा ख्वाब था और मैं चूँकि फितरी तौर पर ज़हीन लड़की थी, इसीलिए मैंने सोच लिया था कि आला तालीम ज़रूर हासिल करके किसी मुकाम पर पहुँचूँगी। मैं अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती थी। मैं इस गुर्बत की ज़िंदगी से निकलना चाहती थी। मैं नहीं चाहती थी कि मैं अपनी माँ की तरह सिर्फ घरदारी तक महदूद होकर रह जाऊँ। इसीलिए मैंने अपनी बका के लिए अपना पहला स्टेप उठा लिया था। मैं कॉलेज चली आई और हॉस्टल में मेरा पहला दिन था। पहले दिन मैं बेहद खुश और पुरजोश थी क्योंकि मुझे यहाँ आकर बहुत अच्छा लग रहा था। इतना बड़ा कॉलेज और गर्ल्स हॉस्टल देखकर मैं दंग रह गई। मेरे गांव का तो सिर्फ 4 कमरों पर मुश्तमिल था और यहाँ पर इतने बड़े बड़े कॉरिडोर और क्लासरूम्स थे कि मेरी हैरत की इंतहा न रही। मुझे यहाँ आकर बेहद अच्छा लग रहा था। मैं अपनी पढ़ाई में मसरूफ़ हो गई। शुरू के 1-2 दिन एडजस्ट होने में लगे और फिर मैंने अपनी तवज्जो पढ़ाई की तरफ मबजूल करवा ली। हॉस्टल में मेरे साथ जो लड़कियाँ थीं वो ज़्यादातर अपने काम में मसरूफ़ रहती और मैं खुद भी अपने काम से काम रखती, क्योंकि मैं यहाँ पर पढ़ने के लिए आती थी और मुझे अपनी ज़िंदगी बनानी थी। यही वजह थी कि मैंने बहुत कम दोस्ती रखी। मेरे साथ सिर्फ एक लड़की किरण थी जिसके साथ मेरी दोस्ती थी और हम दोनों अक्सर फारिग वक्त में बैठकर बातें करते और एक दूसरे के बारे में जानते। मुझे हॉस्टल में आए हुए 1 महीना हो गया था और मैं एक बार घर से होकर आ चुकी थी। अम्मा अब्बा मेरे बगैर उदास थे क्योंकि मैं उनके घर की रौनक थी और उनका मेरे साथ दिल लगा रहता था। लेकिन अब चूँकि मैं घर से इतनी दूर हॉस्टल चली गई थी तो इसीलिए वो उदास रहते थे और उन्हें अपना दिल लगाना भी मुश्किल हो रहा था। जब मैं घर गई तो वो बेहद खुश हुए। ये 2-3 दिन इतनी जल्दी गुजर गए थे कि मुझे खुद भी अंदाज़ा नहीं था। मैं वापस हॉस्टल आने के बाद अपना दिल भी मेरा नहीं लग रहा था। गाँव की फ़िज़ा जो बहुत खालिस थी मुझे बहुत याद आती और अपने घर की गलियाँ तक याद आती। मैं कुछ दिन तो इसी तरह उदास रही, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता दोबारा पढ़ाई की तरफ मुतवज्जे हो गई और मसरूफ़ रहने लगी। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि तकदीर आगे मुझे ऐसा कुछ दिखाने वाली है जो सारी ज़िंदगी मेरे दिलो दिमाग से निकल नहीं सकेगा। हॉस्टल में वीकेंड के बाद सब लड़कियां घर जा रही थी और मैं उस वक्त हॉस्टल में अकेली थी क्योंकि पिछले हफ्ते ही घर से होकर आई थी। आज मेरे कमरे में भी कोई नहीं था और मैं अकेली कमरे में थोड़ा घबरा रही थी। ये पहली बार था कि मुझे यूं अकेले रहने का मौका मिला था। हॉस्टल के इर्द गिर्द वैसे भी दरख्त थे और यहाँ पर रात के वक्त उन दरख्तों के लंबे लंबे साए कमरे के अंदर महसूस होते तो वो बहुत अजीब और खौफनाक सा माहौल बनाते। यही वजह थी कि मैं रात के वक्त घबराने लगी और डरने लगी, इसीलिए अपने कमरे से बाहर आ गई। मैंने सोचा कि शायद बाहर कोई ना कोई तो लड़की मौजूद होगी और उनके साथ गपशप करूंगी और अपना वक्त गुजारने की कोशिश करूंगी, क्योंकि खौफ के मारे मुझे नींद नहीं आ रही थी। लेकिन बिल्डिंग के बाहर भी कोई नहीं था और बिल्डिंग के अंदर भी मुझे कोई दिखाई नहीं दिया। सारी लड़कियां अपने कमरों में आराम कर रही थी। मैं हॉस्टल के बाग में निकल आई और वहाँ पर टहलने लगी। यहाँ पर भी खौफ कम महसूस हो रहा था क्योंकि हल्के से चांद की रोशनी थी, लेकिन सर्दी की शिद्दत मुझे यहाँ रुकने नहीं दे रही थी। तभी जब मैं अपने कमरे में वापस आने लगी तो एकदम से मेरे सामने गार्ड आ गया और गार्ड ने जब मुझे देखा तो कहने लगा, ए लड़की, तुम यहाँ क्या कर रही हो? गार्ड की आवाज़ सुनकर मैं एकदम घबरा गई। रात के अंधेरे में इस वक्त गार्ड का यूं अचानक मेरे सामने आ जाना और इतने रोब में मुझे मुखातिब करना मुझे डरा गया। लेकिन मैंने अपने अंदर हिम्मत पैदा की और गार्ड से कहा कि वो दरअसल मैं कमरे में डर गई थी। आज लड़कियां घर गई हैं और मैं अकेली थी, इसीलिए यहाँ रुक कर वॉक करने चली आई। मैंने गार्ड से जब ये कहा तो वो एकदम से मेरी तरफ बढ़ा और कहने लगा, अच्छा तो तुम डर गई थी? यूँ करो कि आओ मेरे पास बैठो, हम बातें करते हैं। गार्ड का लहजा एकदम से बदल गया था और उसके बदले हुए लहजे को मैंने बखूबी महसूस कर लिया था, इसीलिए मुझे अपने वजूद पर चींटियाँ रेंगती हुई महसूस हुई। तभी मैंने बेसाख्ता उससे कहा, नहीं नहीं, अब मैं ठीक हूँ, मैं कमरे में जा रही हूँ,
ویسے بھی مجھے نیند آ رہی ہے۔ یہ کہہ کر میں آگے کی طرف قدم بڑھا رہی تھی کہ گارڈ نے ایک دم میرا ہاتھ تھام لیا اور کہنے لگا، اب جب میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں تم سے باتیں کروں تو تم اندر جا رہی ہو، یہیں پر رک جاؤ۔ گارڈ کی اتنی جرت نے مجھے خوفزدہ کر دیا اور میں بے حد گھبرا گئی۔ تبھی میں نے بے ساختہ اپنا ہاتھ زور سے اسے چھڑایا اور ایک طرف کو دوڑ لگا دی۔ میں بنا سوچے سمجھے ایک طرف کو بھاگتی جا رہی تھی اور اس وقت مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کس طرف جا رہی ہوں۔ میں نے دوبارہ پلٹ کر بھی نہیں دیکھا کہ گارڈ میرے پیچھے آ رہا ہے یا نہیں، لیکن اس وقت مجھے صرف اپنی عزت اور جان کی حفاظت درکار تھی، اس لیے میں نے مڑ کر دیکھنا بھی مناسب نہیں سمجھا۔ میں کالج سے باہر نکل آئی اور ہاسٹل سے کافی دور چلی گئی۔ اس وقت سڑک بھی سنسان تھی اور راستہ بھی اندھیرا تھا۔ میں بے تحاشا بھاگتے ہوئے تھک چکی تھی اور جب میں تھک کر نڈھال ہو گئی تو ایک جگہ پر رک گئی اور پھر سامنے دکھائی دینے والی اس پراسرار حویلی میں نے قدم رکھ دیا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ یہاں پر آنے کے بعد میری زندگی کا رخ بدل جائے اور میں ایک نئے دور میں داخل ہو جاؤں۔ اس حویلی میں آنے کے بعد میں نے کچھ دیر آرام کرنے کا سوچا، کیونکہ کافی دیر تک بھاگتے رہنے کے باعث میری ٹانگیں بہت تھک چکی تھی اور اس وقت میں تھکن سے نڈھال پڑی ہوئی تھی۔ اسی لیے سامنے دکھائی دینے والی بڑی سی چارپائی کے اوپر میں آرام سے لیٹ گئی اور تکیے کی تلاش میں مجھے قریب ہی ایک نرم سا تکیہ بھی مل گیا۔ میں اس کے اوپر سر رکھ کر اپنی آنکھیں موند گئی۔ مجھے بہت سکون کی نیند محسوس ہو رہی تھی۔ کچھ دیر گزری کہ جب اچانک مجھے اپنے سر کے نیچے عجیب سی حرکت محسوس ہوئی۔ گہری نیند میں ہونے کے باعث پہلے میں نے اسے زیادہ محسوس تو نہیں کیا، لیکن پھر جب دوبارہ تھوڑی دیر کے بعد مجھے اسی طرح سے حرکت محسوس ہوئی تو میرے اعصاب تھوڑے چوکنے ہو گئے اور میں نیم غنودگی کی کیفیت میں آ گئی۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ آخر یہ حرکت کہاں سے ہو رہی ہے۔ تبھی اچانک ایک ہلکی سی سرسراتی ہوئی سرگوشی میرے کانوں میں ٹکرائی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کسی نے میرا نام لے کر پکارا ہو، زویا۔ یہ آواز ایک سرگوشی کی صورت میں جب مجھے سنائی دی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں بے حد گھبرا گئی۔ دوبارہ مجھے اسی طرح ایک سرگوشی کی آواز سنائی دی۔ دوبارہ کسی نے میرا نام ایک سرسراتی سرگوشی میں لیا تو میں بے اختیار اٹھ بیٹھی۔ اس وقت میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا، جسم کے رونگٹے کھڑے تھے، کیونکہ یہ گھر بالکل خالی تھا اور میں یہاں اکیلی تھی۔ یہاں پر کوئی اور تھا بھی نہیں۔ اگر کوئی اور ہوتا بھی تو اسے میرے نام کا کیسے پتہ چلتا؟ یہی وجہ تھی کہ میں ڈر گئی اور بے اختیار اٹھ بیٹھی۔ جیسے ہی اٹھی تو مجھے اپنے قریب کسی کی موجودگی محسوس ہوئی اور اس احساس نے ایک پوری اسرار سی کیفیت میرے وجود میں داخل کر دی۔ میں نے جیسے ہی پلٹ کر دیکھا تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ سامنے ایک خوبصورت شخص بیٹھا ہوا تھا۔ وہ بڑے غصے سے مجھے گھور رہا تھا۔ میں بے اختیار چارپائی سے اٹھ گئی اور گھبرائے ہوئے انداز میں اس کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، آپ کون ہیں اور یہاں پر کیسے آئے؟ میں بے طرح ڈر گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اسے کیا کہوں۔ جب وہ کہنے لگا کہ میں تو تم سے یہ بات پوچھنے ہی والا تھا کہ تم کون ہو اور یوں میری سلطنت میں بغیر کسی اجازت کے کیسے داخل ہو گئی۔ اس کی بات میں بہت رعب تھا اور آواز میں تحکم تھا۔ اس کی آواز نے میرے اوپر خوف طاری کر دیا۔ میں گھبرا کر بولی، مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ آپ کی جگہ ہے۔ میں تو پناہ کی تلاش میں آئی تھی اور چونکہ میں بھاگ بھاگ کر تھک چکی تھی اسی لیے یہاں پر سونے لیٹ گئی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ آپ یہاں پر موجود ہیں، لیکن آپ ہیں کون؟ میں نے ایک دم سے اسے ساری تفصیل بتاتے ہوئے جب اس سے پوچھا تو وہ غصے سے بولا، آخر تم مجھ سے یہ سوال کیوں کر رہی ہو؟ یہ میری جگہ ہے اور تم نے میری نیند خراب کی ہے۔ میں بہت آرام سے سو رہا تھا اور تم نے میرے آرام میں خلل ڈالا۔ تمہاری یہ غلطی ہرگز معاف نہیں کروں گا۔ اس کے باروب انداز نے میرے اوپر ہیبت طاری کر دی اور تبھی میں ڈر کر وہاں سے بھاگی۔ لیکن یہ کیا، واپسی کے لیے مجھے کوئی راستہ کیوں نہیں مل رہا تھا؟ یوں لگ رہا تھا کہ جیسے میں یہ بھول بھلیوں میں گم ہو کر رہ گئی ہوں۔ میں جدھر کو جاتی وہاں پر دروازہ بند ہوتا، میں جدھر کو نکلنے کی کوشش کرتی وہاں پر آگے بند گلی ملتی۔ ایسے لگتا تھا جیسے سارے راستے بند ہو گئے ہوں۔ جس راستے میں آئی تھی وہ راستہ بھی اب مجھے نہیں مل رہا تھا اور میں اب بے حد حیران پریشان ہو گئی اور مجھے بے حد خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اس حویلی کی پوری اسراریت اور ہولناکی میرے پر بری طرح سے حاوی ہو رہی تھی۔ میں جہاں سے بھی بھاگتی وہیں سے واپس آ جاتی۔ اس وقت بھی میں اس کمرے میں واپس آ چکی تھی جہاں پر وہ جن زیادہ موجود تھا۔ تبھی وہ میری طرف دیکھ کر کہنے لگا، اب تم یہاں سے نہیں نکل سکتی۔ اس جگہ پر میری اجازت کے بغیر تم داخل ہو گئی، لیکن اب میری اجازت کے بغیر باہر نہیں جا سکتی۔ وہ جن زیادہ اور اس کی بات سن کر میں ڈر گئی۔ تبھی ایک دم میں نے اسے کہا کہ مجھے جانے دو، میں تو صرف اپنی عزت اور جان بچانے کی خاطر یہاں آئی تھی۔ میرے پیچھے میرے ہاسٹل کا گارڈ پڑ گیا تھا اور میں اس سے ڈر کر یہاں آ کر چھپ گئی، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ یہاں پر تم ہو۔ اگر مجھے اس بات کا ذرا سا بھی اندازہ ہوتا تو میں یہاں نہ آتی۔ جب وہ جن ذات کہنے لگا، اب تو تم آ چکی ہو، اب تو تمہیں بھگتنا پڑے گا۔ آخر تم نے یہ غلطی کی کیسے؟ دروازہ کھلانے کا یہ مطلب نہیں کہ تم یہاں داخل ہو جاؤ۔ تم نے میری نیند خراب کی، مجھے تنگ کیا۔ اس جن زادے کی باتوں نے میرے وجود کے اندر خوف کی لہر دوڑا دی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر میں اسے کیسے قائل کروں۔
میں کیسے یہاں سے نکلوں؟ میں نے ایک دم سے رونا شروع کر دیا۔ یوں لگ رہا تھا کہ جیسے موت اب میرے سامنے ہے اور میں اس سے بچ کر نہیں جا سکتی۔ میری آنکھوں میں ایک دم آنسو بہنے لگے۔ ان آنسو کو دیکھ کر وہ جن زیادہ کہنے لگا، رونے کی کوئی ضرورت نہیں، میں تمہیں یہاں سے نکال سکتا ہوں، لیکن اس کے لیے میری ایک شرط ہے۔ اس جن زادے کی بات پر میں نے ایک دم اپنا سر اٹھایا اور پوچھا، شرط؟ کیسی شرط؟ میں تمہاری ہر شرط ماننے کو تیار ہوں، بس مجھے یہاں سے جانے دو۔ میں نے ایک دم اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے تو وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے، تم یہاں سے جا سکتی ہو، لیکن صرف تب یہاں سے جاؤ گی جب تم مجھے اس بات کا یقین دلا کر جاؤ گی کہ تم مجھے یہاں سے آزاد کرو گی۔ اس جن زادے کی بات سن کر میں بے ساختہ چونک اٹھی اور اس سے پوچھا، کیسے؟ میں تمہیں یہاں سے کیسے آزاد کروں گی، جبکہ یہ تو تمہاری اپنی سلطنت ہے، تمہاری اپنی جاگیر ہے، تو پھر تمہیں یہاں سے کیسے آزاد کر سکتی ہوں؟ میں حیرت کے مارے جب اس سے دریافت کرنے لگی تو جن زیادہ ٹھنڈی آہ بھر کر رہ گیا اور کہنے لگا، بتاتا ہوں تمہیں، سب بتاتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ اپنی جگہ سے اٹھ بیٹھا اور کمرے کی کھڑکی کے پاس چلا گیا۔ وہاں سے اس نے پردے ہٹائے اور کھڑکی کے پار دیکھنے لگا، جبکہ میں اس کی پشت پر موجود تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر اب وہ کیا کہے گا اور ایسا کون سا کام مجھے سونپے گا جو میں کر سکوں گی کہ نہیں۔ تبھی وہ بولا، یہ آج سے بہت برس پہلے کی بات ہے جب میں ایک کھلنڈرا سا نوجوان ہوا کرتا تھا۔ میرا تعلق جنات کی دنیا سے ہے اور میں ایک جن زادہ ہوں۔ میرا نام عمر ہے اور میں بے تحاشا شرارتی اور نٹکھٹ سا لڑکا تھا۔ مجھے لوگوں کو تنگ کرنے میں بہت مزہ آتا۔ میں اپنے ہم عمر لڑکوں کے ساتھ نکل جاتا اور اکثر باغ میں پھل توڑتا، مالی کو تنگ کرتا۔ اسی طرح اچانک ایک دن میں باغ میں پہنچا اور وہاں درخت پر لگے رسیلے پھلوں کو دیکھ کر مجھ سے رہا نہیں گیا۔ میں درخت پر چڑھ گیا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ اس درخت کے اوپر ایک جن زادہ آرام کر رہا ہے، اور جن زادہ کوئی عام جن زادہ نہیں تھا، بلکہ وہ شاہی جن زادہ تھا۔ اس کا تعلق شاہی خاندان سے تھا اور میں اس کے آرام میں مغل ہوا، اس کی نیند خراب کر دی اور اس کے اوپر پیر رکھ کر گزر گیا، جس کی بدولت وہ بے حد بھڑک گیا۔ اس نے اسی وقت مجھے قید میں ڈال دیا۔ اس نے کہا کہ اب تم اس قید میں رہو گے اور جب تک میں نہیں چاہوں گا تب تک تم یہاں سے نکل نہیں سکتے۔ آج اتنے برس گزر جانے کے باوجود میں یہاں موجود ہوں اور یہاں سے نکل نہیں سکتا، لیکن میں یہاں سے جانا چاہتا ہوں۔ مجھے اپنی دنیا کے لوگ، اپنے گھر والے یاد آتے ہیں۔ میں واپس اپنی دنیا میں ہر قیمت پر جانا چاہتا ہوں، اسی لیے اگر تم یہاں سے نکلنا چاہتی ہو تو تمہاری میں مدد کروں گا، لیکن بدلے میں تمہیں یہاں سے مجھے نکالنے کے لیے میری مدد کرنا ہوگی۔ اس جنزادے نے اپنے سامنے میری شرط بیان کی تو میں حیران رہ گئی اور سوچ میں پڑ گئی کہ آخر میں اس کی کیسے مدد کر سکتی ہوں۔ یہ ایک جنزادہ ہے اور جنزادہ ہو کر وہ اپنے لیے کچھ نہیں کر پا رہا تو میں کیا کر سکتی ہوں؟ تبھی میں نے اس سے کہا کہ میں آخر تمہاری کیسے مدد کروں گی، مجھے تو کچھ بھی نہیں پتا، نہ ہی میں کبھی جنات سے ملی اور نہ ہی میرا کوئی واسطہ ہے، تو پھر میں تمہاری مدد کیسے کروں گی؟ میں نے الجھے ہوئے انداز میں جب جنزادے سے پوچھا تو وہ آہستہ سے سرگوشی کی آواز میں کہنے لگا، جسے میں بغور سننے لگی اور پھر میں نے سن کر سر ہلا دیا، کیونکہ میں سمجھ چکی تھی کہ وہ جنزادہ کیا چاہتا ہے اور مجھے کیا کرنا ہے۔ اسی لیے میں نے فوراً اس کے ساتھ ڈیل کر لی اور اس سے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہاری مدد کروں گی، تو مجھے یہاں سے نکال دو۔ وہ جنزادہ گہری نظروں سے میری طرف دیکھنے لگا اور کہنے لگا، میں تمہاری بات پر یقین کر کے تمہیں یہاں سے نکال دوں گا، لیکن تم میرے ساتھ کوئی دھوکہ مت کرنا اور نہ ہی مجھے کسی دھوکے میں رکھنا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اور تم یہ مت سمجھنا کہ میں تمہارے پیچھے وہاں تک نہیں آ سکتا، میں تمہارے پیچھے ہر جگہ جا سکتا ہوں۔ اس جنزادے نے مجھے دھمکی امیز انداز میں کہا تو میرے وجود میں ایک سرد لہر دوڑ گئی۔ میں اگر چاہتی بھی تو اسے دھوکہ نہیں دے سکتی تھی، اسی لیے میں نے اسے اپنی بات کا یقین دلایا اور کہا کہ تم فکر مت کرو، میں یہاں سے نکلنے کے بعد تمہاری مدد کی پوری کوشش کروں گی اور مجھے امید ہے کہ جلد تم یہاں سے باہر نکلو گے۔ میری بات سن کر اس کے چہرے پر امید کی کرن لہرانے لگی اور میں بھی مطمئن ہو گئی۔ صبح کا سورج نکل آیا تھا اور اب ہلکی سی روشنی پھیل گئی۔ اس وقت جنزادے نے مجھے اس پراسرار حویلی سے نکال دیا۔ باہر نکلتے ہی میرے وجود میں ایک سکون کی لہر دوڑنے لگی، ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے میں صدیوں سے کسی قید میں موجود ہوں اور اس وقت اس قید سے نکلنے کے بعد بالکل ہلکی پھلکی ہو گئی ہوں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اپنے گاؤں جاؤں یا پھر واپس ہاسٹل جاؤں۔ پھر کچھ سوچ کر ہاسٹل کی جانب چل پڑی، کیونکہ میں گاؤں واپس جا کر ماں باپ کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں انہیں اس بارے میں چوکنا نہیں کرنا چاہتی تھی کہ ہاسٹل کا ماحول اس طرح کا ہو گیا اور گارڈ نے میری عزت پر حملہ کرنے کی کوشش کی۔ اگر انہیں بتاتی تو ابا ایک لمحے کے لیے بھی مجھے ہاسٹل میں نہ رہنے دیتے، اس لیے مجھے اپنی پڑھائی کی خاطر یہ بات چھپانی پڑی اور اس بات کو چھپاتے میں سیدھی واپس ہاسٹل چلی آئی۔ وہ گارڈ تو مجھے اب کہیں دکھائی نہیں دے رہا تھا، نہ جانے کہاں گیا تھا۔ تبھی میں بڑے مطمئن انداز میں اپنے کمرے میں لوٹ آئی۔ کسی کو کچھ نہیں پتہ چلا کہ میں رات کو ہاسٹل میں نہیں تھی۔ ہاسٹل میں آنے کے بعد میں ایسے گہری نیند اپنے بستر پر گری جیسے صدیوں سے جاگی ہوں۔ پھر دوپہر کی خبر لے کر ہی آئی، آج چونکہ میری کالج سے چھٹی تھی، اسی وجہ سے مجھے کوئی پریشانی نہیں تھی۔ بڑے مطمئن انداز سے اٹھ کر میں نے اپنے لیے ناشتہ بنایا اور ناشتہ کرنے کے بعد جنزادے کے بتائے ہوئے طریقے پر غور کرنے لگی۔
उस जिनजादे ने मुझे जो कहा था वो थोड़ा ख़तरनाक तो था, लेकिन अब मुझे उसकी खातिर ये सब कुछ करना ही पड़ा था। अगर मैं ना करती तो शायद सारी ज़िंदगी वहीं पर वो कैद रहता। इसीलिए मैंने उसके बताए हुए तरीके के मुताबिक एक लाएअमल तरतीब दिया और उसी के मुताबिक मैंने अमल करने का सोचा। कुछ दिन इसी तरह से गुजर गए। मुझे हॉस्टल में डर लगता था, ख़ास तौर पर उस गार्ड से भी डर लगता, लेकिन वो गार्ड कहाँ था? उस दिन के बाद मुझे दोबारा नज़र नहीं आया। वो कहाँ गया, उसके साथ क्या हुआ? मैंने किसी से उसके बारे में पूछा भी नहीं। अब मुझे हफ्ते का इंतज़ार था जब मैं उस जिनजादे के बताए हुए तरीके के मुताबिक अमल करती और वहाँ से आज़ाद हो जाता। वो जैसे ही हफ्ता आया तो मैंने उसी दिन हॉस्टल में लगे बेरी के दरख्त से चंद पत्ते लिए और जिनजादे के बताए हुए तरीके के मुताबिक उसके ऊपर पढ़ाई की। उसके ऊपर पढ़ाई करने के बाद मैंने उन पत्तों को जला दिया। अब मुझे 3 दिन तक यही अमल करना था और उसके बाद उस राख को इकट्ठा करके मुझे उस हवेली में लेकर जाना था। उस जिनजादे ने मुझे इतना ही कहा था। अब वो राख उसका क्या करता मुझे नहीं मालूम, लेकिन अगले दिन मैंने इसी तरह किया। बेरी के पत्तों को इकट्ठा करके मैंने जला दिया और अच्छी तरह से उनकी राख एक डिब्बे में बंद करके रख ली। न जाने क्यों मुझे ये अमल करते हुए अजीब सा खौफ महसूस हुआ, लेकिन मैं क्या करती? अगर मैं अमल नहीं करती तो वो जिनजादा यकीनन मेरी जान के पीछे पड़ जाता और मैं ऐसा हरगिज़ नहीं चाहती थी। इसी वजह से मैंने ये रिस्क लेने का सोचा। अब एक ही दिन बाकी रह गया था और मुझे वो अमल मुकम्मल करके उस राख को जिनजादे के पास पहुंचाना था। हालांकि वो हवेली यहाँ से अच्छे खासे फासले पर मौजूद थी और मुझे इतनी दूर जाना था, लेकिन क्या करती? अपनी जान प्यारी थी और मैं नहीं चाहती थी कि वो जिनजादा मेरी जान को आ जाए। अगले दिन भी मैंने शाम के वक्त उस अमल को मुकम्मल किया और वो सारी राख एक जगह पर इकट्ठी करके रख ली। अब मौके के इंतज़ार में थी कि कब मुझे मौका मिलता है और मैं हवेली जाकर जिनजाद को वो राख दे देती हूँ। फिर मैं देखती कि वो वहाँ से आज़ाद हो पाता या नहीं। इसीलिए मैं मौके की तलाश में थी और इसी तगुदू में 3-4 दिन गुजर गए। आज मुझे मौका मिल गया क्योंकि जुम्मा था और काफ़ी लड़कियाँ हॉस्टल से घर जा रही थी। मैं चूँकि हफ्ते को नहीं जाती थी, इसीलिए मैंने सोच लिया था कि वार्डन से कहकर शाम को बाजार का बहाना बनाकर निकल जाऊंगी और उस हवेली पर राख जिनजाद को दे दूंगी। ये सोचकर मुतमईन हो गई। जोहर के बाद वार्डन के पास आई और उसे अपने बाजार जाने का कहकर हॉस्टल से निकल आई। वार्डन ने मुझे 2 घंटे की इजाज़त दी और मैं मुतमईन थी क्योंकि मुझे यकीन था कि मैं इतने वक्त में वापस आ जाऊंगी। मैंने वो राख की डिब्बियाँ संभाल कर अपने पास रखी और हवेली के रास्ते की तरफ चल पड़ी। ये एक तवील रास्ता था। पहले तो सोचा कि सवारी ले लूँ, लेकिन फिर पैदल चलने को तरजीह दी और सवारी नहीं ली। उसी सड़क पर चलती गई जिस सड़क पर एक हफ्ता पहले मैं भाग कर जा रही थी। आज ये रास्ता इतना खौफनाक और हैबतनाक महसूस हो रहा था जितना उस रात हुआ, क्योंकि आज दिन था और दिन के वक्त यहाँ अच्छी खासी चहल पहल थी। यूँ मेरा ये रास्ता भी आसानी से कट गया। मैं हवेली पहुँच चुकी थी और वह हवेली उस वक्त भी पुरस्कार लग रही थी। उस वक्त भी उसके माथे पर वो पीला बल्ब जगमगा रहा था। एक लम्हे के लिए मैं घबरा गई और कंधे पर मौजूद बैग को मजबूती से थाम लिया, यूँ जैसे मेरा वो सबसे कीमती असासा हो, और फिर हिम्मत जमा करके हवेली के अंदर कदम रख चुकी थी। हवेली के अंदर कदम रखते ही उस दिन वाले एहसासात फिर से उमड़ आए। मेरे पूरे वजूद में एक सर्द लहर से दौड़ने लगी। यूँ लग रहा था कि जैसे खौफ की चादर मेरी आंखों में समा गई हो। मैं बेख्तियार ठटक कर रुक गई। दिल चाहा कि वापस चली जाऊं, लेकिन मैं जानती थी कि मैं यूँ वापस नहीं निकल सकती। जब तक जिनजादे का हुक्म नहीं होगा, जब तक उसकी मर्जी नहीं होगी, तब तक घर से अब नहीं निकल सकती। मैंने कदम आगे बढ़ाए और उसे आवाज़ देने लगी, सुनो, कोई है यहाँ पर? मैं जोया हूँ, मेरी बात सुनो, कहाँ हो तुम? मैंने जिनजादे को आवाज़ें दी तो कुछ देर बाद वो आ गया और गुस्से से घूर कर कहने लगा, तुम हमेशा मेरी नींद क्यों ख़राब करती हो? आज भी इतनी बेवक्त आई हो, मेरी नींद ख़राब करके रख दी। उसकी आंखों से ही लग रहा था कि वो कच्ची नींद उठ कर आया, क्योंकि बेतहाशा सुर्ख हो रही थी और उसके चेहरे पर अजीब सी बेजारी और थकावट महसूस हो रही थी। मैं ना चाहते हुए भी शर्मिंदा हो गई और इसीलिए उसे कहा कि मैं माजरत चाहती हूँ, मुझे नहीं मालूम था कि तुम सो रहे हो। मैंने तुम्हारा काम कर दिया है, तुमने जो मांगा था वो लेकर आई हूँ। अब तुम मुझे आज़ाद कर दो और दोबारा कभी मेरे पीछे मत आना। मैंने जिनजादे से कहा और अपने बैग में मौजूद एक छोटी सी डिबिया बाहर निकाली जिसके अंदर बेरी के पत्तों की राख थी। मेरी बात सुनकर वो जैसे चौंक उठा और एकदम गहरी नज़रों से देखकर कहने लगा, वाकई तुमने मेरा काम कर दिया? उस जिनजादे के लहजे में हैरत थी। वो बड़ी जांचती हुई नज़रों से देख रहा था। तभी मैंने हाँ में सर हिलाया और कहा, बिल्कुल ऐसा ही है, मैंने तुम्हारा काम कर दिया है। अब तुम भी वादे के मुताबिक अपना काम कर देना और दोबारा मेरे पीछे मत आना, मैंने जिनजादे से कहा। और वो डिबिया उसकी तरफ बढ़ाई जिसे उसने बेहद हैरानी से थामा और खोल कर देखा और फिर उस डिबिया को अपनी नाक के करीब ले गया। उसे सूंघ कर गहरा सांस भरा और कहने लगा, ये तो वाकई तुमने कर दिखाया। मैं हैरान हूँ कि तुम एक छोटी सी लड़की होकर इतना बड़ा काम कैसे कर सकती हो, उस जिनजादे ने कहा। उसकी नज़रों में सताइश थी और लहजे में मेरे लिए तारीफ भी। मैंने उससे कहा, क्योंकि मैंने तुमसे वादा किया था और मैं वादे के खिलाफ नहीं जाना चाहती थी। मुझे जैसे ही मौका मिला मैंने ये काम कर दिया। अब तुम भी अपना कौल निभाना और वादा खिलाफी मत करना। मैंने जिनजादे को आंखों ही आंखों में देखते हुए कहा तो वो बेसाख्ता सर हिला गया और तभी जब मैं पलटने लगी तो एकदम मुझे ख्याल आया। मैंने दोबारा उससे पूछा, आखिर तुम यहाँ पर आज़ाद कैसे होगे?
اس بیری کے پتوں کی راکھ کا کیا کروگے؟ یہاں سے کیسے نکلوگے؟ میں نے حیرانی سے دریافت کیا تو وہ کہنے لگا، دراصل یہ بیری کے پتے سمجھو ہر جادو کا توڑ ہیں، اور میں ان کے اوپر منتر کر کے اپنے آپ کو حویلی سے نجات دلاؤں گا، یہاں سے نکل جاؤں گا۔ اگر تم سے یہ نہ منگواتا تو پھر یہاں سے کبھی نہیں نکل پاتا۔ اب میں نکل سکتا ہوں، اس کے لیے مجھے 40 دن کا عمل کرنا پڑے گا، اور میں وہ 40 دن کا عمل ضرور کروں گا، کیونکہ مجھے اپنی آزادی پیاری ہے اور ہر حال میں یہاں سے جانا ہے۔ اس جنزادے نے جب کہا تو میں بے ساختہ سر ہلا گئی۔ اس سے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ ابھی تم 40 دن تک یہیں پر موجود ہو؟ میرے پوچھنے پر اس نے بے ساختہ ہاں میں سر ہلایا اور کہا، بالکل، اگر تم آنا چاہو تو آ سکتی ہو، میں تمہیں قید نہیں کروں گا۔ یہ کہہ کر اس نے شرارت سے میری طرف دیکھا تو میں مسکرا دی اور وہاں سے نکل آئی۔ لیکن ایسے لگ رہا تھا جیسے آج میں نے ایک دوست کھو دیا، آج ایک دوست پیچھے چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ کچھ خالی پن کا احساس ہو رہا تھا، عجیب سے احساسات مجھے اپنی لپیٹ میں لے رہے تھے جس کی مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وقت بہت زیادہ ہو گیا تھا اور مجھے ہاسٹل واپس پہنچنے کی جلدی تھی، کیونکہ مجھے پوری طرح سے پتہ تھا کہ وارڈن مجھے بہت ڈانٹے گی اور یہ بات اسے بالکل پسند نہیں آئے گی کہ میں نے اتنا وقت کیوں لگا دیا۔ ہاسٹل میں واپس آنے کے بعد مجھے جیسے سکون کا سانس آ گیا تھا، کیونکہ میرا وارڈن سے سامنا نہیں ہوا تھا اور میں اپنے کمرے میں آ چکی تھی۔ اب کوئی ٹینشن نہیں تھی۔ اگلے چند دن میرے لیے بہت زیادہ مصروفیت کے ساتھ گزرے، کیونکہ امتحانوں کی ڈیٹ شیٹ آ گئی تھی اور آج کل انہی کی تیاری شروع کی ہوئی تھی۔ اس طرح مجھے کافی وقت لگ گیا تھا اور میں دوبارہ اس حویلی کی طرف نہیں گئی۔ امتحانوں میں مجھے سر کھجانے کی بھی فرصت نہیں ملی تھی، تو کسی اور بات کا کیا خیال ہوتا؟ میں جب فارغ ہوئی تو پہلا خیال اسی حویلی کا آیا۔ ویسے ہی بیچ میں صرف ایک دن باقی تھا اور مجھے گھر چلے جانا تھا۔ 1 ہفتے کی چھٹیاں تھیں اور میں وہ چھٹیاں گھر پر ہی گزارنی تھی، اس لیے میں نے سوچ لیا کہ کل کچھ بھی ہو میں اس حویلی میں ایک دفعہ ضرور آؤں گی، جا کر اس جنزادے سے ملوں گی، اور جانے کیوں میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں اس کی خبر لوں۔ اس سے اگلے دن وارڈن کو بتا کر ہاسٹل سے نکل آئی اور بڑے جانے پہچانے راستے کے اوپر قدم بڑھا دیے۔ مجھے پوری امید تھی کہ وہ جنزادہ ابھی بھی وہیں پر ہوگا اور اس کا عمل بھی اگر مکمل ہو گیا ہوگا تو تبھی وہ میرے انتظار میں وہاں موجود ہوگا، اور میرا یہ یقین سچ ثابت ہوا۔ میں جب اس حویلی پہنچی تو پہلے تو ایک عجیب سی ویرانی نے میرا استقبال کیا۔ ایک لمحے کے لیے مجھے لگا کہ جیسے وہ یہاں سے جا چکا ہے۔ تبھی میں آگے بڑھتی چلی گئی۔ جب میں نے اسے آواز دی تو وہ سامنے آ گیا اور کہنے لگا، اچھا ہوا تم آگے، میں تمہارے انتظار میں تھا، میرا عمل کامیاب ہو گیا اور مجھے کل گھر واپس جانا ہے، اسی لیے چاہتا تھا کہ ایک بار تم سے ملوں۔ جنزادے کی بات سن کر میں نے آہستہ سے سر ہلایا اور کہا، بالکل، میں بھی تمہارے لیے آئی تھی، کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ تمہارا عمل کامیاب ہو گیا ہوگا، اب تم گھر جا رہے ہوگے۔ اپنا خیال رکھنا، تم نے میرے اوپر جو مہربانی کی میں وہ احسان کبھی نہیں بھولوں گی۔ میں نے جنزادے سے کہا تو بے ساختہ شرمندہ ہو گیا اور کہنے لگا، احسان کیسا؟ میں نے جو کچھ بھی کیا اپنی بہتری کے لیے کیا اور مجھ سے خودغرض انسان کوئی بھی نہیں۔ اس جنزادے کے کہنے پر میں چونک پڑی اور پوچھا، وہ کیسے؟ آخر تم یہ بات کیوں کر رہے ہو؟ تب اس نے جو بات بتائی وہ سن کر میرے سر پر ساتوں آسمان ٹوٹ پڑے۔ جنزادہ کہنے لگا، دراصل اس رات جب تم ہاسٹل سے باہر نکلی تو میں نے تمہیں وہاں سے نکلتے دیکھا۔ وہ گارڈ تمہارے پیچھے آ رہا تھا اور تم بھاگتی جا رہی تھی۔ تب میں نے گارڈ کو راستے میں پکڑ کر اسے ایک بس کے آگے کر دیا، جس کی وجہ سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ وہ وہیں مر گیا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ تمہارے پیچھے اور تمہیں اس طرح سے تنگ کرے، اسی لیے میں نے تمہارے قدموں کا رخ اپنی حویلی کی طرف موڑ دیا، کیونکہ مجھے ایسا انسان چاہیے تھا جو میری مدد کرتا اور مجھے اس قید خانے سے نجات دلاتا۔ میں نے یہ پرکھ لیا تھا کہ تم سے بہتر کوئی انسان نہیں ہو سکتا، کیونکہ تم باہمت لڑکی تھی اور میں تمہیں جیسے کہتا تم وہ کر لیتی۔ اسی لیے تم حویلی میں آئی تو میں نے جان بوجھ کر تمہارے سامنے ظاہر کیا جیسے میں تمہیں جانتا ہی نہیں ہوں۔ حالانکہ میں نے تمہیں ہاسٹل سے نکلتے دیکھا تو اس وقت میں تمہارے بارے میں سب جان گیا تھا۔ پھر اس کے بعد میں نے تمہیں یہاں پر قید کر لیا اور ایک جادوئی منتر کے ذریعے تم اس گھر میں قید رہی۔ حالانکہ اس گھر میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا، وہاں پر وہ لوگ بھی آرام سے آ سکتے تھے اور جا سکتے تھے، لیکن میں نے تمہیں جادوئی عمل سے وہاں پر قید کر دیا اور تم اپنی جان بچانے کی کوششوں میں ادھر ادھر بھاگتی رہی، لیکن کامیاب نہیں ہوئی۔ اور آخر کار تم نے میری بات پر عمل کرنے کا سوچا تو مجھے بہت خوشی ہوئی، کیونکہ میں اتنے برسوں میں اس قید میں رہ کر تنگ آ گیا تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ اب اور وقت گزاروں، اسی لیے جب تم نے حامی بھری تو میں نے فوراً تمہیں وہ سب کہہ دیا جس کے ذریعے یہاں سے نکل سکتا تھا۔ تمہاری مہربانی کہ تم نے میرا وہ کام کر دیا، اسی لیے تو میں تم پر فخر کرتا ہوں، اور جانے سے پہلے ایک بار یہ ساری حقیقت بتانا چاہتا تھا، کیونکہ میں اپنے دل پر کوئی بوجھ نہیں لینا چاہتا۔ میں تم سے معافی بھی مانگتا ہوں کہ اگر کبھی جانے انجانے میں نے تمہیں کوئی تکلیف پہنچائی ہو تو اس کے لیے تم مجھے معاف کر دینا۔ اس جنزادے کی باتیں سن کر مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ میں حیرت سے منہ کھولے اس کی طرف دیکھ رہی تھی، لیکن وہ یہ سب باتیں کہہ دینے کے بعد بڑی منتظر نگاہوں سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس جنزادے کی باتوں میں سچائی تھی اور آنکھوں سے ہی چھلک رہا تھا کہ وہ جھوٹ نہیں کہہ رہا، لیکن میرے لیے یہ سب قبول کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ جنزادہ مجھے پہلے سے جانتا تھا اور صرف اپنے کام کے لیے مجھے یہاں پر بلوایا تھا، اور میں پاگلوں کی طرح یہاں پر چلی آئی۔ وہ جنزادہ تو اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا
और उसे यहाँ से रिहाई मिल गई। मैं कहाँ थी, मैं तो वैसे की अकेली थी। ताहम मैंने जिनजादे से कुछ नहीं कहा, उसे सिर्फ कहा तो बस इतना कि तुम्हारी आइंदा आने वाली ज़िंदगी आसानी से गुजरे। ये कहकर मैं वापस पलटने लगी जब उसने कहा, रुको, मेरी बात तो सुन लो। लेकिन मैं पलटी नहीं और उससे कहा, अब कहने और सुनने को कुछ भी बाकी नहीं रहा। तुमने सब कुछ बता दिया है, सब कुछ मैंने सुन लिया है, मुझे और भी काम है, मैं अब चलती हूँ। ये कहकर मैं वापस उस हवेली से निकल आई। सच बात तो ये थी कि मुझे जिनजादे के इस तरह से करने पर अफसोस था, और उसने जिस तरह से मुझे इस्तेमाल किया था, मुझे यहाँ तक लाया था, इस बात ने भी मुझे बेहद आर्ज़िदा कर दिया। मैंने उसके ऊपर कुछ जाहिर तो नहीं किया, लेकिन क्या करती, मुझे हकीकत को कबूल करके अब अपनी ज़िंदगी गुजारनी थी। न जाने क्यों मेरा दिल बार बार भर रहा था। उस जिनजादे के इस अमल ने मेरे दिल के अंदर गम भर दिया। मैं हॉस्टल लौट आई, लेकिन यहाँ आकर परेशानी और गम के मारे बुखार हो गया। मेरी तबीयत ख़राब हो गई। अगले दिन अब्बा मुझे गांव से लेने आए तो मेरी हालत देखकर परेशान हो गए, लेकिन मैंने उन्हें तसल्ली दी और यही कहा कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बस वैसे ही मौसम की शिद्दत की वजह से मेरी तबीयत ख़राब हो गई। अब्बा मुझे लेकर घर आ गए और अम्मा भी मुझे देखकर परेशान हो गई, क्योंकि एक ही दिन में मेरा रंग भी जर्द पड़ गया था और मैं बेहद कमज़ोर लगने लगी। यही वजह थी कि मैंने उन दोनों को सच नहीं बताया, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि वो दोनों परेशान हों। उस गम से निकलने में मुझे काफ़ी दिन लग गए थे, और फिर एक दिन जब मैं हॉस्टल वापस आई तो वहाँ पर एक ख़त मेरा मुंतज़िर था। मैं बेहद हैरान हुई, आज तक मुझे किसी ने ख़त नहीं लिखा था, फिर ये ख़त कहाँ से आया? मैंने जैसे हैरत से उसे देखकर सोचा और फिर फ़ौरन खोल लिया। लिखा हुआ था, प्यारी लड़की, तुमने मेरी बहुत मदद की, तुमने मेरे लिए वो किया जो शायद कोई भी नहीं करता। मैं इस सिलसिले में तुम्हारा बेहद ममनून हूँ कि तुमने मेरे कहने के मुताबिक मेरा काम कर दिया, मुझे इस कैद से रिहाई दिलाई। मैं जानता हूँ मैंने तुम्हारा दिल दुखाया, तुम्हें परेशान किया है। तुम्हारे यहाँ जाने के बाद ये बात तो सोचकर मैं परेशान होता हूँ, इसलिए मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। मेरे पास और कोई चारा नहीं था कि मैं तुम्हें ख़त लिखूं और तुमसे बाकायदा इस अमल की माफ़ी मांगूं। मुझे माफ़ कर देना कि मैंने तुम्हारा दिल दुखाया है और तुम्हें परेशान भी किया। आइंदा मैं तुम्हें कभी तंग नहीं करूँगा। बस तुम अपना ख्याल रखना और मुझे माफ़ कर देना। फ़कत एक जिनजाद। वो ख़त पढ़कर मैं बहुत उदास हुई। न जाने क्यों मुझे इतना रोना आया। मुझे अपने जज्बात की कोई समझ नहीं आ रही थी, लेकिन जो कुछ मैं समझ रही थी वो ठीक नहीं था। मुझे ऐसा नहीं सोचना चाहिए था और ना ही उस जिनजादे के ख्याल से ख़ुद को आर्ज़िदा करना चाहिए था। मैं यहाँ पर एक मकसद के लिए आई थी, मुझे अपना वो मकसद हासिल करना है। अब मुझे उन बातों को भुला देना चाहिए। मैंने सोच लिया था कि दोबारा कभी उस हवेली की तरफ नहीं जाऊँगी, ना ही उस जिनजादे को याद करूँगी, क्योंकि मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहती थी और एक मुकाम पर पहुँचना चाहती थी। उसके लिए बहुत ज़रूरी ये था कि मेरी सारी तवज्जो पढ़ाई की तरफ होती। जितना मैंने उस जिनजादे का साथ देना था दे दिया, जितना उसने मेरे साथ करना था कर लिया। ये कहानी अब यहीं पर ख़त्म हुई और दोबारा ज़िंदगी में कभी उस जिनजादे का जिक्र नहीं होना चाहिए। मैंने दिल ही दिल में सोचा, ख़ुद को मजबूत किया और अपनी किताबें उठाकर बाहर हॉस्टल के बाग में चली आई। मैं नहीं जानती थी कि ये कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई, बल्कि ये तो एक नई कहानी की शुरुआत है और बहुत जल्द ये कहानी एक नए तरीके से शुरू होने वाली है।